वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। माशाल्लाह सलामत रहें। अल्लाह तबारक ताला आप सबको सेहत तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे। अल्लाह तबारक ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व ईमान में रखे। अल्लाह तबारक ताला आप सबके इल्म व अमल में इज़ाफ़ा फरमाए। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। देखिए कितने स्टूडेंट्स आए हैं। सिर्फ मोहम्मद और जाहिदा ने मुकम्मल सलाम किया है और मेरे ख्याल से जो रेगुलर स्टूडेंट्स हैं वो तमाम जानते हैं सलाम की फ़जीलत व अहमियत। कोशिश किया करें मुकम्मल सलाम किया करें। ठीक है माशाल्लाह। अच्छा मुझे ये बताएं कि प्रीवियस लेसन्स को किस किस ने एक्सेस कर लिया। यस और नो में आंसर करें। प्रीवियस लेसन्स को किस किस ने एक्सेस कर लिया। माशाल्लाह माशाल्लाह। जो न्यू स्टूडेंट्स है वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह, उनके लिए मैं बता दूं इस कोर्स की आउटलाइन। इस क्लास में हर रोज़ इंशाल्लाह हम कुरान करीम की एक आयत जो है उसका लफ्ज़ी तर्जमा करेंगे, बामुहावरा तर्जमा करेंगे और उसमें जो ग्रामर के पॉइंट्स हैं वो समझेंगे। अरबी ग्रामर के जो पॉइंट्स आएंगे इंशाल्लाह और तजवीद के जो रूल्स आएंगे। और ये सारा कुछ सीखने के बाद आपके लिए आसानी होगी कि जब हम कुरान करीम स्टार्ट करेंगे तो बहुत बहुत अच्छे तरीके से आप उसको समझ पाएंगे, सीख पाएंगे। जैसे कि मैं हमेशा आपको कहती हूँ कि हमने कुरान करीम पढ़ना नहीं है, हमने सीखना है। और सीखना क्यों है? सीखना इसलिए है, जैसे कि हदीस हमेशा मैं आपके साथ इसके रेफरेंस में मैं कोट करती हूँ कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान व अल्लमहु, कि तुम में से बेहतरीन वो है जो कुरान सीखे और सिखाए। सुभान अल्लाह। अब देखें यहाँ सिर्फ सिखाने वाले को बेहतरीन नहीं फरमाया गया, सीखने वाले को और सिखाने वालों को दोनों को बराबर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बेहतरीन लोगों में शुमार फरमाया है। तो जब हम सीखते हैं तो हम उन लोगों में शामिल हो जाते हैं जिन्हें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बेहतरीन लोग शुमार फरमाया है। अच्छा जो रेगुलर स्टूडेंट्स हैं वो बताएं किस किस को याद है कि आज हमारा लेसन नंबर क्या है। आज हमारा लेसन नंबर क्या है, किस किस को याद है? टाइप करें। जो रेगुलर स्टूडेंट्स हैं उन्हें पता होगा। नो, 27 भी नहीं है, 29 भी नहीं है। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज हमारा माशाल्लाह मोहम्मद बिल्कुल बिल्कुल मोहम्मद ने सही टाइप किया। आज हमारा लेसन नंबर 30 है। लेसन नंबर 30 है। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह हमारे 29 लेसन्स जो है वो कंप्लीट हो चुके। अब जैसे कि आपको स्क्रीन पे नजर आ रहा है प्रीवियस लेसन्स में हमने ये सारे जो है कवर कर लिए थे। अब प्रीवियस लेसन में हमने क्या किया था, थोड़ा सा मैं रिपीट करवा देती हूँ। जो न्यू स्टूडेंट्स हैं या जिन्होंने प्रीवियस लेसन्स को एक्सेस नहीं किया, सबसे पहले तो ये रिक्वेस्ट करूंगी वो स्टूडेंट्स जो सीखना चाहते हैं, जो दिल से सीखना चाहते हैं कि कुरान करीम जो है उन्हें अच्छे से पता हो, हमने इसकी तिलावत कैसे करनी है, उसके माने मफहूम को समझना चाहते हैं, तो वो कोशिश करें लेसन नंबर 1 से हमारे साथ इस सफर में शामिल हों। अगर आप सिर्फ आज का लेसन जो है इसको ले लेंगे या कुछ लेसन को एक्सेस कर लेंगे तो आपको ये लेसन फायदा नहीं देंगे। अगर आप फायदा हासिल करना चाहते हैं तो लेसन नंबर 1 से एक्सेस करें और ये जो लेसन है सेम टू सेम जैसे यहाँ दिया जाता है आपको लाइव लेसन, इसी तरह इसको रिकॉर्डेड सेशन में अपलोड करवा दिया जाता है यूट्यूब पे। तो आप वहां जाके इसको एक्सेस कर सकते हैं ताकि आपको सीखने में आसानी हो। अब हमने जो हमारे प्रीवियस लेसन है हमारा टॉपिक चल रहा था मीम साकिन के कायदे। मीम साकिन, अब अगर ये मैं सादा लिखूं तो ये मीम है, ये एक हर्फ है। अब ये मीम साकिन कब होगा, जब इस पे ये अलामत दाखिल होगी। ये अलामत जिसको हम
सुकून या जज़म कहते हैं। अब सुकून या जज़म अगर इस मीम पे आ जाता है तो ये मीम हो जाती है मीम साकिन। अब हमारा टॉपिक क्या है? मीम साकिन के कायदे, यानी वो मीम जिसके ऊपर सुकून या जज़म होगा, मीम साकिन होगी, उसके कुछ कायदे हैं। अब मीम साकिन के कायदे हैं मुराद, यानी कुरान करीम पढ़ते हुए कहीं भी अगर मीम इस हाल में आता है कि मीम के ऊपर सुकून या जज़म हो, यानी मीम साकिन हो, तो वहां आपने फौरन समझ जाना है कि यहाँ कोई तजवीद ऑफ रूल आ रहा है, जिसको फॉलो करते हुए हमने अपनी तिलावत को कंटिन्यू रखना है। अब इसके कायदे जो हैं वो है तीन कायदे हैं, जिसमें से 2 हमने कर लिए थे और आज हमारा लास्ट जो है वो कायदा है। अब जो रेगुलर स्टूडेंट्स हैं, मैं पहले इनसे पूछना चाहूंगी, अगर मीम साकिन के बाद बा आ जाए तो वहां कौन सा कायदा आएगा? बगैर देखे रिप्लाई कीजिएगा। जो रेगुलर स्टूडेंट्स हैं वही बता पाएंगे। मीम साकिन के बाद बा आ जाए तो वहां कौन सा कायदा आएगा? माशाल्लाह मोहम्मद, बिल्कुल, बारिकल्लाह फी इल्मिकुम, बिल्कुल माशाल्लाह, इख्फाए शफवी आएगा, बिल्कुल ठीक है माशाल्लाह। जिन्हें नहीं पता वो परेशान ना हो, ये कोई मुश्किल टॉपिक नहीं है। बहुत से लोग हैं जो ये समझते हैं कि तजवीद बहुत मुश्किल है, सिर्फ जो मौलवी हैं, कारी हैं, मौलमा हैं, कारिया हैं, हाफिज हैं, हाफिजा हैं, सिर्फ वो ही ये कर सकते हैं, वही सीख सकते हैं, वही सिखा सकते हैं। ऐसा नहीं है, हम सब कर सकते हैं, लेकिन शर्त यह है कि हमने सीखना है। अब देखिए, कुरान करीम पढ़ते हुए जब भी मीम साकिन आएगा, बहुत बहुत आसान अल्फाज में मैं आपको समझाने लगी हूँ, बस आप सीखने की नीयत से सीखेंगे तो इंशाल्लाह अल्लाह तबारक व तआला आपके लिए आसानी फरमाएंगे। मीम साकिन होगा, यानी कुरान करीम पढ़ते हुए ये छोटा सा सिंबल दाल की तरह अगर मीम पे आता है तो वो मीम साकिन है। जब भी कुरान करीम पढ़ते हुए मीम साकिन आएगा और उसके बाद एक और मीम आ जाएगा तो वहां हम इदगामे शफवी करेंगे। इदगामे शफवी क्या है? यानी हम मीम के बाद अगर एक और मीम आ जाए तो वहां इदगामे शफवी करेंगे, यानी गुन्ना करते हुए उस मीम की अदायगी करेंगे। गुन्ना करते हुए नेजल साउंड नाक में बनाते हुए नेजलाइजेशन के साथ हम क्या करेंगे? उस मीम की अदायगी करेंगे। अब ये बात आपको एग्जाम्पल से समझ आएगी। अब यहाँ देखिए, फर्स्ट एग्जाम्पल में अंतुम, यहाँ मीम आ गया और मीम इस हाल में है कि मीम साकिन है। हमने कायदा पढ़ा था, मीम साकिन आ जाए और उसके बाद एक और मीम आ जाए तो यहाँ एक और मीम आ गया जो कि कायदे में शामिल है। तो हमने यहाँ क्या करना है? इदगाम में शफवी करना है, यानी गुन्ना के साथ अदायगी करनी है। इस तरह अदायगी करनी है कि इसकी अदायगी करते हुए हमारे नाक में नेजल साउंड बने। अब नेजल साउंड बनाने का बेहतरीन तरीका ये है कि जहां भी गुन्ना आता है उसको थोड़ा सा आप स्ट्रेच कर दे, उसको खींच कर अदा कर दे, तो ऑटोमेटिकली आपका इदगाम में शफवी हो जाएगा। फॉर एग्जाम्पल, अब यहाँ अगर मैं पढ़ूं अंतुम मुस्लिमून, अब तुम, इसको मैं खींच रही हूँ। खींचने से क्या हो रहा है? ऑटोमेटिकली मेरे नाक में गुन्ना, नेजल साउंड आ रहा है। अब गुन्ना जो है उसकी सादा सी मिसाल, जब भी आप कहीं गुन्ना करते हैं तो गुन्ना करते हुए नाक में थोड़ी सी आपको वाइब्रेशन सी फील होती है। बिल्कुल इसी तरह यहाँ अगर हम पढ़ेंगे अंतुम मुस्लिमून, तुम, तो मेरे नाक में नेजल साउंड आ रही है। बिल्कुल इसी तरह आप लोग भी जब भी कुरान करीम पढ़ते हुए मीम साकिन आएगा और उसके बाद एक और मीम आएगा तो वहां हम क्या करेंगे? इदगाम शफवी करेंगे, यानी गुन्ना करते हुए हर्फ की अदायगी करेंगे। अब जो रेगुलर स्टूडेंट्स हैं वो तो इस लेसन को पहले भी एक्सेस कर चुके हैं। वो जो न्यू स्टूडेंट्स हैं वो मुझे बताएं कि उनमें से किस किस को इस पॉइंट की अच्छे से समझ आ गई है। यस और नो में आंसर करें। और ये सारा सिर्फ मैं इसलिए रिपीट कर रही हूँ ताकि जो न्यू स्टूडेंट्स हैं, जो फर्स्ट टाइम
है इस पॉइंट को सीख रहे हैं तो उनके लिए आसानी हो, और जो रेगुलर स्टूडेंट्स हैं उनका भी रिपीट हो जाए। माशाल्लाह माशाल्लाह, बारिकल्लाह फी इल्मिकुम। अल्लाह तबारक तआला आप सबके इल्म और अमल में इजाफा फरमाए। अल्लाह तबारक तआला आप सबको सेहत तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे। अल्लाह तबारक तआला आप सबको अपने हिफ्ज़ व ईमान में रखे। माशाल्लाह माशाल्लाह। ठीक है, अब पहला तो पॉइंट ये है कि मीम साकिन के बाद एक और मीम आ जाए तो वहां इदगाम शफवी होगा। अब अगर कुरान करीम पढ़ते हुए मीम साकिन ही आए लेकिन उसके बाद हर्फ बा आ जाए, पहला पॉइंट, कुरान करीम पढ़ते हुए मीम साकिन आ गया, अब मीम के बाद मीम नहीं है, मीम के बाद हर्फ बा आ गया, तो फिर वहां क्या होगा, वहां इख्फा शफवी होगा, इख्फा शफवी होगा। अब इख्फा शफवी क्या है, सेम लाइक इदगाम शफवी, इसमें भी जब हम अदायगी करते हैं तो गुन्ना करते हैं। सिर्फ फर्क क्या है, इख्फा और गुन्ना में फर्क ये है कि इख्फा जो है जब हम करते हैं नेजल साउंड नहीं बनता, और गुन्ना जब करते हैं तो नेजल साउंड बनता है। अब इख्फा जो है इसको गुन्ना खफीफ भी कहा जाता है, यानी अगर हम यहाँ इख्फा करेंगे तो भी ठीक है, गुन्ना करेंगे तो भी ठीक है, तो इसलिए इसको इख्फा शफवी कहा गया है। अब इसकी एग्जांपल देखते हैं। यहां देखें, मीम साकिन आ गया और उसके बाद हर्फ बा आ गया। अब कुरान करीम पढ़ते हुए कहीं भी अगर मीम साकिन आ जाए या उसके बाद हर्फ बा आ जाए, जैसा कि ये देखें इन एग्जाम्पल्स में है, तो आप वहां क्या करेंगे, इख्फा शफवी करेंगे, यानी गुन्ना करेंगे, सेम लाइक इदगाम शफवी की तरह, यानी हर्फ को खींचते हुए नेजलाइजेशन के साथ आप क्या करेंगे, उसकी अदायगी करेंगे, उस हर्फ को प्रोनाउंस करेंगे। जैसे अब यहाँ अगर मैं कहूँ कुन तुम भी ही, तो ये सही नहीं होगा क्योंकि मैं शॉर्ट में पढ़ रही हूँ और बिल्कुल भी यहाँ गुन्ना या इख्फा नहीं हो रहा। तो अगर मैं यहाँ पढ़ूं कुन तुम भी ही, ठीक है, भी ही, इसको मैं इसलिए खींच रही हूँ क्योंकि यहाँ वर्टिकल हरकत है। कुन तुम थोड़ा सा मैं इसको स्ट्रेच करती हूँ तो ऑटोमेटिकली यहाँ गुन्ना हो रहा है और इख्फा शफवी की अदायगी हो रही है। बिल्कुल इसी तरह तातिहिम बिआयातिन, हिम, यहाँ भी मैं खींच रही हूँ, गुन्ना कर रही हूँ, इख्फा शफवी कर रही हूँ क्योंकि यहाँ हमें कायदा मिल रहा है मीम साकिन है और मीम के बाद हर्फ बा है। जब भी ये सूरत होगी तो वहां क्या होगा, इख्फा शफवी होगा। इस पॉइंट की किस किस को समझ आ गई, यस और नो में आंसर करें। यस और नो में आंसर करें। ठीक है, माशाल्लाह, बारिकल्लाह फी इल्मिकुम। अल्लाह तबारक तआला आप सबके इल्म और अमल में इजाफा फरमाए। अल्लाह तबारक तआला आप सबको सेहत तंदुरुस्ती वाली जिंदगी दे। ठीक है, माशाल्लाह। ये तो था हमारा प्रीवियस लेसन जो हमारा रिपीट भी हो गया और जो न्यू स्टूडेंट्स हैं उनको सीखने के लिए भी मिल गया। अब तीसरा पॉइंट, ये दो हर्फ आपने याद रखने हैं, बा और मीम, यानी आसान अल्फाज में अगर हम समझे तो अगर मीम साकिन है और उसके बाद हर्फ बा आ जाए या मीम आ जाए तो वहां हम गुन्ना करेंगे। लेकिन अगर मीम साकिन हो और बा और मीम के अलावा कोई भी हर्फ आ जाए तो वहां हम गुन्ना नहीं करेंगे। अब इसकी एग्जांपल देखते हैं, और इसको कहते क्या है, इसको कहा जाता है इजहार शफवी। ठीक है, जो स्क्रीन पे आपको नजर आ रहा है। अब यहाँ देखें, जो न्यू स्टूडेंट है वो इसको स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। इजहार शफवी, सबसे पहले तो ये इजहार है। इजहार कहते किसे हैं, यही हमारा आज का टॉपिक है। जो पहले मैंने 2 पॉइंट रिपीट किए वो हमने प्रीवियस लेसन्स में कर लिए थे। आज का हमारा जो ये पॉइंट है इजहार शफवी। इजहार जाहिर से है, जैसे कहते हैं ना, उसने इस बात का इजहार कर दिया, इस बात को जाहिर कर दिया, तो जाहिर से ही है इजहार। अब हम इसमें क्या जाहिर करते हैं, जब हम इसकी अदायगी करते हैं तो इसको खींचते नहीं है, शॉर्ट में इसको प्रोनाउंस करते हैं, तो जाहिर हो जाता है कि यहाँ कौन सा हर्फ है। पहले हमने खींच के अदायगी की थी, यहाँ जैसे मैंने तुम मुस्लिमूना और यहाँ तुम भी खींच दिया था,
تو لیکن اب اظہار میں ہم ظاہر کر دیں گے، جلدی ادا کریں گے، یعنی بغیر غنہ کے ادائیگی کریں گے. نیزلائزیشن ہمارے ناک میں نیزل ساؤنڈ جو ہے وہ نہیں بننا چاہیے. تو ہم کہاں یہ کریں گے؟ جب ہمیں قرآن کریم پڑھتے ہوئے میم ساکن ملے گا اور اس کے بعد با اور میم کے علاوہ کوئی اور حرف آ جائے گا. تو جیسے کہ یہاں دیکھیں، میم ساکن کے بعد حرف با اور میم کے علاوہ کوئی بھی حرف آ جائے تو میم ساکن میں اظہار شفوی ہوگا، یعنی غنہ نہیں کریں گے. اب اس کی ایگزامپل دیکھتے ہیں. یہاں دیکھیں علم ترا، اب یہاں کیا ہے؟ میم ساکن ہے اور ہم نے قاعدہ کیا دیکھا؟ اگر میم ساکن ہوگا اور اس کے بعد سب سے پہلے آپ نے کیا دیکھنا ہے؟ میم ساکن ہے. اس کے بعد آپ نے نوٹ کرنا ہے کیا میم ساکن کے بعد ایک اور میم تو نہیں آ رہا، یا میم ساکن کے بعد حرف با تو نہیں آ رہا. اگر یہ دو حرف میم ساکن کے بعد نہیں ہے اور ان دونوں کے علاوہ کوئی اور حرف ہے تو فوراً آپ سمجھ جائیں گے کہ یہاں ہم نے نیزل ساؤنڈ کے ساتھ اس کو پرناؤنس نہیں کرنا، بلکہ بغیر غنہ کے ہم نے اس کی ادائیگی کرنی ہے. اب یہاں ہمیں جو ایگزامپل میں ملا، میم کے بعد کون سا حرف ہے؟ اگر آپ کو اسکرین نظر آ رہی ہے تو مجھے بتائیں. یہاں میم اور با کے علاوہ کون سا حرف موجود ہے؟ ٹائپ کریں. تا. ماشاءاللہ عائزہ، بالکل ماشاءاللہ جس نے تا لکھا بالکل صحیح. بارک اللہ فی علمکم، اللہ تبارک تعالیٰ سب کے علم و عمل میں اضافہ فرمائے. اب یہاں دیکھیں فوراً ہم نے سمجھ جانا ہے کہ میم ساکن ہے اور میم ساکن میں نہ تو میم ہے اس کے بعد اور نہ ہی با ہے، تو یہاں ہم نے غنہ نہیں کرنا. اب یہاں ہمیں کھینچ کر ادا کرنے کی ضرورت نہیں ہے، ہم سیدھا سا اس کو ادا کریں گے. علم ترا. یہاں ہم ایسے نہیں پڑھیں گے علم. بہت سے ایسے اسٹوڈنٹس ہیں جو تجوید کی کلاسز لیتے ہیں تو جب بھی میم ساکن آتا ہے اس کو کھینچ دیتے ہیں. لیکن آپ یاد رکھیں گے اگر اخفاء شفوی ہے یا ادغام شفوی ہے، یعنی اگر تو میم ہے اور ساکن ہے اور اس کے بعد ایک اور میم ہے تو وہ ادغام شفوی ہے، غنہ ہوگا. اگر میم ساکن ہے اور اس کے بعد حرف با ہے تو اخفاء شفوی ہوگا، غنہ کے ساتھ ادائیگی ہوگی. لیکن اگر با اور میم کے علاوہ کوئی بھی حرف ہے تو وہاں غنہ نہیں ہوگا. اسی طرح یہاں دیکھیں ہم فیہا. ہم، اب یہاں میں ایسے نہیں دا کروں گی ہم فیہا، غلط ہو جائے گا. یہاں بغیر غنہ کے ادائیگی ہوگی، یعنی شارٹ میں پڑھیں گے ہم فیہا. فی اس کو تو میں اس لیے کھینچ رہی ہوں یا مد ہے. اسی طرح یہاں دیکھیں والامرو. اب میں یہ نہیں کہوں گی امرو، غلط ہو جائے گا، بغیر کھینچے بغیر غنہ کے. امدا، غلط. امدا، ٹھیک. مطلب اس کو نہیں کھینچوں گی، اس کو کھینچوں گی کیونکہ ورٹیکل حرکات ہے. اب یہ کس کس کو سمجھ آ گیا؟ یس اور نو میں آنسر کریں. جس کو سمجھ آئی ہے صرف وہی یس لکھیے گا. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماشاءاللہ بارک اللہ فی علمکم، اللہ تبارک تعالیٰ آپ سب کے علم و عمل میں اضافہ فرمائے. اللہ تبارک تعالیٰ آپ سب کو صحت تندرستی والی زندگی دے. ماشاءاللہ. ٹھیک ہے. اب یہ تھا ہمارا آج کا ٹاپک، اظہار شفوی. اور کوشش کریں جو پریویس لیسنز ہیں، صرف آئی تھنک ہمارا لیسن نمبر 29 جو ہے وہ اپلوڈ نہیں کروایا گیا. اس کے علاوہ جتنے بھی لیسن ہیں تمام کے تمام جو ہیں وہ یوٹیوب پہ اپلوڈ کروا دیے گئے ہیں. کوشش کریں وہ اسٹوڈنٹس جو اپنے نوٹس بنا رہے ہیں وہ ویڈیوز کو دیکھتے ہوئے اگر کوئی بھی مسٹیک ہے، آپ دیکھیں جو ماشاءاللہ آپ کا ڈیلی ہوم ورک ہوتا ہے جو ہمارے ٹاپک سے ریلیٹڈ ہوتا ہے وہ تو آپ لوگ سینڈ کر دیتے ہیں، آپ کو چیک کر کے ریٹرن بیک کر دیا جاتا ہے. اگر کسی کے ہوم ورک میں چیک کرنے میں تاخیر بھی ہوتی ہے تھوڑا سا صبر رکھا کریں، کیونکہ جیسے ہی مجھے کوئی فری وقت ملتا ہے تو میں کوشش کرتی ہوں کہ آپ کو سینڈ کر دوں، کیونکہ ایک گروپ نہیں ہے،
ٹھیک ہے، کافی سارے گروپس ہیں، اور پھر ڈفرینٹ جو اسٹوڈنٹس ہیں جب سینڈ کرتے ہیں صرف اس میں سارا کچھ چیک کیا جاتا ہے، آپ نے اردو کیسے لکھی ہے، عربی کیسے لکھی ہے، گرامر کے پوائنٹس کیسے لکھے ہیں، حرکات کو دیکھا جاتا ہے، تو پراپر آپ کا سارا ہوم ورک چیک کر کے آپ کو سینڈ کیا جاتا ہے. تو اس لیے اگر آپ سینڈ کر دیتے ہیں تو بس آپ ویٹ کیا کریں، انشاءاللہ سب کا چیک کر کے آپ کو ریٹرن بیک کر دیا جاتا ہے. سیکنڈلی یہ کہ وہ اسٹوڈنٹ جو سیکھنا چاہتے ہیں وہ کوشش کریں لیسن نمبر 1 سے سیکھیں، تو ہی انہیں فائدہ ہوگا. اگر آپ آج کا لیسن لے لیں گے، کل کا لے لیں گے، کوئی لیسن لے لیں گے، کچھ اسکپ کر دیں گے تو پھر فائدہ نہیں دے گا. جیسا کہ میں ہمیشہ آپ کو کہتی ہوں کہ یہ جو وقت ہے، یہ جو میں آپ کو دے رہی ہوں یا آپ مجھے دے رہے ہیں، یہ وقت نہیں ہے، ہماری زندگی کے لمحات ہیں جو ہم ایک دوسرے کو دے رہے ہیں. وہ لمحات جو کبھی بھی کسی صورت بھی ہم واپس حاصل نہیں کر سکتے. تو اس لیے ان لمحات کو ضائع مت کیا کریں اور ان لمحات کو اچھے کاموں میں سپینڈ کیا کریں، ان کاموں میں جو ہمارے لیے صدقہ جاریہ ہو. ہم بہت سے ایسے کام کرتے ہیں، بہت سے ایسے کام جس میں ہم مشغول ہو جاتے ہیں جو صرف دنیا میں ہی رہ جائیں گے، لیکن اصل جو ہے، اصل فائدہ ہمیں وہ کام دے گا کہ ہمارے مرنے کے بعد بھی وہ ہمارے لیے صدقہ جاریہ ہو. یعنی اب دیکھیں، دنیا کے کام جب ہم اس دنیا سے چلے جائیں گے تو وہ ہمارے ساتھ منقطع ہو جائیں گے، ختم ہو جائیں گے. دنیا کا سلسلہ ہماری سانسوں تک ہے، جیسے ہی ہماری سانسیں ختم، دنیا کے معاملات ختم. لیکن اگر ہم اپنی ابدی زندگی، آگے والی زندگی کے بارے میں کچھ تیاری کرتے ہیں اور ابھی سے شروع کرتے ہیں تو کیا ہوگا؟ ہمارے اس دنیا میں چلے جانے کے بعد بھی ہمیں وہ تیاری جو ہے وہ فائدہ دے گی. وہ کام جو ہم اپنی آخرت سنوارنے کے لیے کرتے ہیں، اس سے چلے جانے کے بعد بھی ہمیں وہ فائدہ دیں گے. تو اس لیے میں یہ نہیں کہتی کہ دنیا داری چھوڑ کے بس آ جائیں، جائے نماز لیں اور بس بیٹھتے ہیں، اللہ اللہ کرتے ہیں. ایسا نہیں ہے. دنیا بھی اچھی کریں، آخرت بھی اچھی کریں. اور اس کا بہترین دیکھیں نا، کتنی خوبصورت دعا ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سکھائی. ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار. سبحان اللہ، کہ اللہ ہمیں دنیا میں بھی اچھا دے، ہمیں آخرت میں بھی اچھا دے. اب دنیا بھی مانگنی چاہیے، آخرت بھی مانگنی چاہیے. دینے والی ذات ہے، جب بھی مانگے اپنی اوقات دیکھ کر نہیں مانگے، دینے والے کی شان دیکھ کے مانگا کریں. تو اللہ تبارک تعالیٰ آپ سب کے لیے آسانیاں فرمائے. اللہ تبارک تعالیٰ آپ سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے. اللہ تبارک تعالیٰ آپ سب کے علم و عمل میں اضافہ فرمائے. اور اللہ تبارک تعالیٰ ہم سب کا یہ سیکھنا سکھانا جو ہے اس کو قبول و منظور فرمائے. آپ مجھے بتائیں، لیسن سے ریلیٹڈ کسی کا کوئی سوال ہے؟ اگر ہے تو پوچھ سکتے ہیں، اگر نہیں ہے تو نو میں آنسر کریں. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. جب آپ نو لکھتے ہیں نا تو یہ سب سے بڑی سیٹسفیکشن ہوتی ہے. ماشاءاللہ، جزاکم اللہ خیر. اللہ تبارک تعالیٰ آپ سب کے لیے بھی آسانی فرمائے. یوٹیوب چینل کا نام مکی مدنی اسلامک سینٹر لکھیں گے تو مل جائے گا. رپیٹ یہ کہ آج ہم نے کیا اظہار شفوی. پہلے ہم نے کیا تھا میم ساکن کے بعد ایک اور میم آ جائے یا با آ جائے تو وہاں ہم غنہ کریں گے. آج جو اظہار شفوی ہے اس میں صرف یہ پوائنٹ ہے کہ میم ساکن کے بعد با اور میم کے علاوہ کوئی بھی حرف آ جائے تو وہاں غنہ نہیں ہوگا. جیسے کہ آپ کو باکس نمبر 2 میں نظر آ رہا ہے علم ترا. اب یہاں ہم علم ترا پڑھیں گے، علم ترا ایسے نہیں پڑھیں گے، کھینچیں گے نہیں. یہاں ہم اظہار کریں گے، ظاہر کریں گے، غنہ نہیں کریں گے. اسی طرح باکس نمبر 4 میں دیکھیں ہم فیہا. اب ہم میں اس کو کھینچ نہیں رہی، اس کو شارٹ میں پڑھوں گی تو ہی ظاہر ہوگا. ہم فیہا، ہم، ٹھیک ہے، ہم میم ظاہر ہو رہا ہے. اس کے بعد دیکھیں سیکنڈ لائن میں باکس نمبر 2 میں والامر. اس میں بھی کیا ہے؟ میم ساکن ہے اور میم کے بعد نہ تو میم آ رہا ہے نہ با آ رہا ہے، تو یہاں بھی اظہار ہوگا، ظاہر کیا جائے گا، بغیر کھینچے ادائیگی ہوگی. جی غزالہ آپ کو سمجھ آ گئی ہے؟ یس اور نو میں آنسر کریں. ٹھیک ہے ماشاءاللہ. اور کسی کا کوئی سوال ہے؟ ٹھیک ہے ماشاءاللہ. پہلے آپ لوگوں نے نو ٹائپ کر دیا تھا. ماشاءاللہ بارک اللہ فی علمکم. اللہ تبارک تعالیٰ آپ سب کے علم و عمل میں اضافہ فرمائے. اور انشاءاللہ ملیں گے کل کی کلاس میں. کوشش کریں تمام لیسنز کو ایکسیس کریں اور مجھے بھی اپنی دعا میں یاد رکھیے گا. جزاکم اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.